मान रजब के अमूमी अमाल एक नफली रोज़े रजब के महीने में नफली रोज़े रखना मुस्तहब है, ताहम किसी मखसूस दिन के रोज़े की फजीलत सही अहादीस से साबित नहीं। इसलिए इस महीने में अपनी इस्तिताअत के मुताबिक रोज़े रखे जा सकते हैं। 2 नमाज और क़यामुल लैल, इस महीने में रात की नमाज तहज्जुद का एहतिमाम करना और नवाफिल पढ़ना बाइस बरकत है। 3 इस्तिग़फ़ार और तौबा, रजब तौबा और इस्तिग़फ़ार का महीना है, इस दौरान कसरत से इस्तिग़फ़ार करना और अल्लाह ताला से मग़फ़िरत तलब करना चाहिए। 4 सदका व खैरात, इस महीने में सदका व खैरात करना और मोहताजों की मदद करना अल्लाह ताला की रज़ा का बाइस बनता है। 7 रजब के मखसूस अमाल, अगरचे रजब के महीने में अमूमी इबादात की तरगीब दी गई है, ताहम 7 रजब को मखसूस अमाल के बारे में मुस्तनद अहादीस मौजूद नहीं है। बाज़ उलमा ने इस दिन के लिए मखसूस अज़कार और नमाज़ों का जिक्र किया है, लेकिन उनकी हैसियत ज़ईफ़ गैर मुस्तनद रवायात पर मबनी है। एहतियात और बिदात से इज्तिनाब, मान रजब में बाज़ लोग मखसूस इबादात और रसूमात को दीन का हिस्सा समझकर अंजाम देते हैं, हालांकि उनकी कोई शरई बुनियाद नहीं होती। मसलन सलात अल-गैब या मखसूस दिनों के रोज़े रखने को लाजिम समझना। ऐसी बिदात से बचना ज़रूरी है और इबादात को सन नबवी के मुताबिक अंजाम देना चाहिए। ईमान रजब में मसनून दुआ, रजब के महीने में दर्ज झैल दुआ का एहतिमाम करना मुस्तहब है। अल्लाह बयान कर लेना जिबे ओए शबैने ओए बिलनुगनियार में ज़ैने खुलासा। ईमान रजब हुर्मत और बरकत वाला महीना है, जिसमें अमूमी इबादात, रोज़े, नमाज, इस्तिग़फ़ार और सदका व खैरात का एहतिमाम करना चाहिए। 7 रजब के मखसूस अमाल के बारे में कोई मुस्तनद अहादीस मौजूद नहीं, इसलिए बिदात से बचते हुए संत के मुताबिक इबादात अंजाम देनी चाहिए। 7वें रजब के अमाल, अगरचे रजब के पूरे महीने में इबादात का एहतिमाम मुस्तहब है, लेकिन 7वें रजब के लिए कोई मखसूस वजीफ़ा अमल अहादीस में साबित नहीं। अलबत्ता अमूमी नवाफिल, ज़िक्र व अज़कार और दुआओं का एहतिमाम किया जा सकता है। अमान रजब के अमूमी अमाल, 1 नफली रोज़े, रजब के महीने में नफली रोज़े रखना मुस्तहब है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु अशहन हरम में रोज़े रखा करते थे। 2 नवाफिल की अदायगी, इस महीने में नवाफिल का एहतिमाम करना और रातों को क़याम करना बाइस बरकत है। 3 इस्तिग़फ़ार और तौबा, रजब में इस्तिग़फ़ार और तौबा की कसरत करनी चाहिए ताकि अल्लाह ताला की मग़फ़िरत हासिल हो। 4 सदका व खैरात, इस महीने में सदका व खैरात करना भी मुस्तहब अमाल में से है। बिदात से इज्तिनाब, मान रजब में बाज़ लोग मखसूस इबादात और अमाल को दीन का हिस्सा समझकर अंजाम देते हैं, हालांकि उनकी कोई शरई हैसियत नहीं। मसलन सलात अल-गैब या रजब की 27वीं रात की मखसूस इबादात का सबूत अहादीस से नहीं मिलता। इसलिए बिदात से बचते हुए सिर्फ वही अमाल करने चाहिए जो कुरान व सन्नत से साबित आओ। खुलासा, ईमान रजब में अमूमी इबादात, नवाफिल, रोज़े, ज़िक्र व अज़कार और दुआओं का एहतिमाम करना मुस्तहब है। 7वें रजब के लिए कोई मखसूस वजीफ़ा साबित नहीं, लिहाजा बिदात से बचते हुए मसनून अमाल पर तवज्जो देनी चाहिए। मान रजब में अमूमी अमाल, 1 नफली रोज़े, रजब के महीने में नफली रोज़े रखना मुस्तहब है, ताहम किसी मखसूस दिन के रोज़े की फजीलत के बारे में मुस्तनद अहादीस मौजूद नहीं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु अशहन हरम में रोज़े रखा करते थे। 2 नवाफिल की अदायगी, इस महीने में नवाफिल का एहतिमाम करना बाइस बरकत है, ताहम सलात अल-गैब जैसी मखसूस नमाजों के बारे में मुस्तनद अहादीस मौजूद नहीं और उलमा ने उन्हें बिदअत करार दिया है। 3 इस्तिग़फ़ार और तौबा, रजब को तौबा का महीना कहा गया है, इसलिए इसमें कसरत से इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। बिदात से इज्तिनाब, मान रजब में बाज़ गैर मुस्तनद अमाल और बिदात राइज हो चुकी हैं, जिनसे बचना ज़रूरी है। मसलन सलात अल-गैब व 27 रजब की रात को मखसूस इबादत का एहतिमाम करना, जिनकी कोई शरई हैसियत नहीं। नतीजा 7 रजब के मखसूस वज़ाइफ के बारे में कोई मुस्तनद इस्लामी तालीमात मौजूद नहीं है।
اس لیے اس دن کو خاص اہمیت دینے کے بجائے پورے ماہ رجب میں عمومی نیک اعمال جیسے نفلی روزے، نوافل، استغفار اور توبہ کا اہتمام کرنا چاہیے۔ بدعت اور غیر مستند اعمال سے بچتے ہوئے سنت کے مطابق عبادات انجام دینا ہی افضل ہے، اگرچہ 7 رجب کے مخصوص وظائف کے بارے میں مستند احادیث موجود نہیں ہیں، تاہم اس مہینے میں عمومی عبادات، ذکر و اذکار اور نوافل کی ادائیگی کا اہتمام کرنا مستحب ہے۔ ماہ رجب میں عمومی عبادات اس مہینے میں درج ذیل عبادات کا اہتمام کیا جا سکتا ہے۔ 1 استغفار، ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ ستغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا القیوم واتوب الیہ پڑھنا مستحب ہے۔ 2 نوافل کی ادائیگی، رات کے وقت تہجد اور دیگر نوافل کا اہتمام کریں۔ 3 روزے رکھنا، ماہ رجب میں نفلی روزے رکھنا مستحب ہے، تاہم کسی مخصوص دن کے روزے کی تعین مستند احادیث سے ثابت نہیں۔ 4 صدقہ و خیرات، ضرورت مندوں کی مدد اور صدقہ و خیرات کرنا اس مہینے میں باعث برکت ہے۔ بدعت سے اجتناب، ماہ رجب میں بعض غیر مستند اعمال اور بدعت رائج ہو چکی ہیں جن سے بچنا ضروری ہے، مثلاً صلاۃ الرغائب اور مخصوص دنوں کے روزوں کو خاص فضیلت کے ساتھ منسوب کرنا۔ ایسے اعمال کے بارے میں علماء نے تنبیہ کی ہے کہ ان کی شرعی حیثیت ثابت نہیں ہے۔ حاصل کلام، ماہ رجب میں عمومی عبادات، ذکر و اذکار اور نوافل کی ادائیگی کا اہتمام کرے، لیکن کسی مخصوص دن یا عمل کو خاص فضیلت کے ساتھ منسوب کرنے سے پہلے اس کی شرعی حیثیت کی تحقیق ضرور کرے۔ بدعت سے بچتے ہوئے سنت کے مطابق عبادات کا اہتمام ہی باعث اجر و ثواب ہے، گرچہ 7 رجب کے مخصوص وظائف کے بارے میں مستند احادیث موجود نہیں ہیں، تاہم اس مہینے میں عمومی عبادات جیسے نوافل، ذکر و اذکار، تلاوت قرآن اور روزے رکھنا مستحب ہی۔ ماہ رجب کے عمومی اعمال: 1 نوافل کی ادائیگی، اس مہینے میں نفل نمازوں کا اہتمام کریں، خاص طور پر رات کے وقت تہجد کی نماز ادا کریں۔ 2 روزے رکھنا، رجب کے مہینے میں نفلی روزے رکھنا مستحب ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اور حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے روایت ہے کہ وہ حرمت والے مہینوں میں روزے رکھا کرتے تھے۔ 3 تلاوت قرآن، قرآن مجید کی تلاوت کا معمول بنائیں اور اس کے معنی پر غور کریں۔ 4 استغفار اور ذکر، کثرت سے استغفار کریں اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں، جیسے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر وغیرہ۔ 5 صدقہ و خیرات، ضرورت مندوں کی مدد کریں اور صدقہ و خیرات کا اہتمام کریں۔ لیلۃ الرغائب، رجب کے پہلے جمعہ کی رات کو لیلۃ الرغائب کہا جاتا ہے۔ بعض روایات میں اس رات کی عبادت کی فضیلت بیان کی گئی ہے، تاہم ان کی صحت کے بارے میں علماء میں اختلاف ہے۔ اس رات میں 12 رکعت نفل نماز ادا کرنے کا ذکر ملتا ہے، جس میں ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ القدر 3 مرتبہ اور سورۃ الاخلاص 12 مرتبہ پڑھی جاتی۔ نماز کے بعد مخصوص درود شریف اور دعائیں بھی منقول ہیں۔ بدعت سے اجتناب، ماہ رجب میں بعض بدعات اور غیر مستند اعمال کا رواج بھی پایا جاتا ہے جن سے بچنا ضروری ہے، مثلاً صلاۃ الرغائب اور مخصوص دنوں کے روزوں کو لازم سمجھنا یا ان کی خاص فضیلت بیان کرنا، جبکہ ان کے بارے میں مستند احادیث موجود نہیں ہیں۔ خلاصہ، اگرچہ 7 رجب کے مخصوص وظائف کے بارے میں کوئی مستند روایت نہیں ملتی، تاہم اس مہینے میں عمومی عبادات اور نیک اعمال کا اہتمام کرنا مستحب ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس مہینے کی برکتوں سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں بدعات سے محفوظ رکھے۔ 7 رجب کے مخصوص وظائف کے بارے میں مستند احادیث میں کوئی خاص ذکر نہیں ملتا، البتہ عمومی طور پر اس مہینے میں عبادات، روزے اور استغفار کی تاکید کی گئی۔